बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की ये वीडियो आपके लिए जानना और इसको समझना इंतहाई अहम है, इसलिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो में हम आपको पहले तो ये बताएंगे कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो जंग बंदी हुई है, इसके पीछे गेम क्या चल रही थी, इसके पीछे किन किन ताकतों का हाथ है, इसमें पाकिस्तान को फ़ायदा कितना हुआ है और नुकसान कितना हुआ है, क्यों भारत पाकिस्तान के साथ अब दोस्ती करना चाहता है, क्यों मोदी पाकिस्तान आ रहा है, क्यों सार्क मीटिंग पाकिस्तान में होने की बातें हो रही हैं, क्या वाकई में आर्टिकल 370 को बहाल किया जा रहा है, क्या वाकई में मसला कश्मीर अब हल होने वाला है और वो भी मुज़ाकरात के ज़रिए, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट क्या गेम खेल रही है। सबसे पहले हम आपको खबरें बताएंगे और उसके बाद आपको अंदर की बातें बताएंगे। तो डिटेल्स में जाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। पाकिस्तान के कौमी सलामती के मुशीर डॉक्टर मोईद यूसुफ और भारत के अजीत दोवल के काफ़ी टाइम से खुफिया मुज़ाकरात चल रहे थे और उन मुज़ाकरात में बहुत कुछ तय पाया गया। उसके बाद DGMOs की दोनों ममालिक के DG मिलिट्री ऑपरेशंस की मीटिंग हुई और उसमें सीज़ फायर का मुआहदा हुआ। और ये कोई नया मुआहदा नहीं है, ये वही 2003 वाला मुआहदा है। दोनों ममालिक के DGMOs ने इस बात पर इत्तेफाक किया कि उस मुआहदे को बहाल किया जाए। अब तक पूरी दुनिया ये बात जान चुकी है कि मोदी सरकार ने ये सब कुछ जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के दबाव पर किया। जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से जो मोदी को पहली कॉल की गई, उसमें इन्हीं मौज़ूआत पर भारत को जोर दिया गया कि खित्ते में कशीदगी कम की जाए, कश्मीर में जो इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं उनको ख़त्म किया जाए और कश्मीर के मसले पर पाकिस्तान के साथ बैठकर टेबल पर बात की जाए। अब पाकिस्तानी इस बात पर बड़ी खुशियाँ मना रहे हैं कि जो बाइडन ने हमारे हक में बात की है, लेकिन आगे चलकर आपको बताते हैं कि जो बाइडन ने ऐसा क्यों किया। पहले आपको बताते हैं कि इस सीज़ फायर के मुआहदे के बाद क्या हुआ। सबसे पहले तो वाशिंगटन ने इसका खैर मकदम किया और स्टेट डिपार्टमेंट के तर्जुमान ने ब्रीफिंग दी और ब्रीफिंग के दौरान सहाफ़ियों ने उनसे सवालात भी किए कि ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन में पाकिस्तान अमेरिका का अहम इत्तेहादी हुआ करता था और अब अगर आप दोनों ममालिक के लिए गैर जानिबदार रहते हैं तो पाकिस्तान के लिए जो हमारी पॉलिसी है उसका क्या होगा। तो स्टेट डिपार्टमेंट के तर्जुमान ने कहा कि पाकिस्तान और अमेरिका के बहुत सारे मामलात में मुश्तरका मफादात हैं, पाकिस्तान हमारा अहम इत्तेहादी है, अफ़गानिस्तान में अमन, कश्मीर में अमन और इसके अलावा भी खित्ते में बहुत सारे सिक्योरिटी इश्यूज़ हैं जिस पर पाकिस्तान और अमेरिका के मुश्तरका मफादात हैं। क्योंकि जब जब अमेरिका पाकिस्तान से अफ़गानिस्तान की बात करता है तो पाकिस्तान कहता है कि हमें सिर्फ अपने मगरबी सरहद पर ही नहीं, अपने मशरिकी सरहद पर भी अमन चाहिए, हमें चारों तरफ अमन चाहिए। क्योंकि ऐसा तो नहीं होगा कि जहां पर अमेरिका फंसा हुआ है वहां पर अमन लाने के लिए पाकिस्तान अपना पूरा जोर लगा दे और जहां पर पाकिस्तान और भारत के दरमियान में कशीदगी है वहां पर अमेरिका भारत की मदद करता जाए। और ये एक बहुत ही अहम पॉइंट है जिस पर हर पाकिस्तानी का ध्यान नहीं जाता। तो ये भी एक वजह थी कि जो बाइडन ने मोदी एडमिनिस्ट्रेशन को जोर दिया, लेकिन असल वजह क्या थी वो हम आपको आगे चलकर बताते हैं। तो वाशिंगटन ने सीज़ फायर का खैर मकदम किया, इसकी हौसला अफजाई की। उसके बाद अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस की तरफ से स्टेटमेंट आई कि सीज़ फायर के मुआहदे को बहाल करने के बाद दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी कम होगी, पूरे खित्ते में कशीदगी कम होगी, इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ ख़त्म होंगी और खित्ते में अमन कायम होगा और कश्मीर का मामला जो अक़वाम मुत्तहिदा में ज़ेरे गौर है उसे हल करने में भी आसानी होगी। अब ये सारी बातें आप नोट करते जाएं तो आपको समझने में आसानी होगी कि भारत ने ऐसा क्यों किया। कि अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल कह रहे हैं कि कश्मीर का मामला अक़वाम मुत्तहिदा में ज़ेरे गौर है। फिर अक़वाम मुत्तहिदा में जो पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब हैं मुनीर अकरम साहब, उन्होंने बड़ी सख्त ज़बान का इस्तेमाल किया। उन्होंने कहा कि ये हुर्रियत पसंद हैं, अक़वाम मुत्तहिदा ने इनके हक़ खुद इरादियत को तस्लीम किया है और उसको बचाने के लिए इनको पूरा हक़ है कि ये असलहा तक उठाएं। अब इस सब से पाकिस्तान को फ़ायदा क्या होगा? एक तो बॉर्डर पर कशीदगी कम होगी और हमारे जो मज़लूम लोग होते हैं, जो शहीद हो जाते हैं, ज़ाहिर है हम तो उस साइड पर कश्मीरियों को नहीं मार सकते, हम तो सिर्फ उनके फ़ौजियों को ही मारते हैं, तो एक तो वो चीज़ कम होगी। दूसरा बताया जा रहा है कि भारत ने जो सार्क कॉन्फ्रेंस होनी थी पाकिस्तान में 2016 में,
تو بھارت اب وہ کانفرنس پاکستان میں ہونے دے گا۔ اس سے پاکستان کو کیا فائدہ ہوگا؟ سارک میں ہے ہی کون؟ صرف بھارت اور پاکستان ہی تو ہیں، باقی سب تھکے ہوئے ممالک۔ مودی پاکستان کا دورہ کرے گا، یہ سب بیکار کی باتیں ہیں۔ ہمارا مسئلہ ہے کشمیر کا مسئلہ۔ ہم نے جو قدم اٹھایا تھا وہ کشمیریوں کے لیے اٹھایا تھا۔ جب عمران خان کی حکومت آئی تھی، عمران خان نے بھارت سے دوستی کا ہاتھ بڑھایا تھا، لیکن عمران خان کا کہنا ہے کہ مودی نے نفرت بیچی، جس کی وجہ سے اس کو دوبارہ اقتدار ملا۔ اس اقتدار ملنے کے بعد سب سے پہلے اس نے کشمیر سے آرٹیکل 370 کا خاتمہ کیا، تو پاکستان نے اس احتجاج میں کہا کہ اب ہم بھارت کے ساتھ بات نہیں کریں گے۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ بھارت کیوں بات کر رہا ہے اور امریکہ نے کیوں دباؤ ڈالا۔ تو اس کے بعد کیا ہوا؟ عمران خان کو آپ جانتے ہیں کہ جب وہ کسی چیز کے پیچھے پڑ جاتا ہے تو وہ کر کے ہی چھوڑتا ہے، بھلے پوری دنیا اس کا مذاق اڑائے، اس کی مخالفت کرے۔ عمران خان کی جب پہلی تقریر ہوئی تھی اقوام متحدہ میں، تو عمران خان نے بھارت کو پوری دنیا کے سامنے بے نقاب کر کے رکھ دیا، پوری دنیا کو بتایا کہ یہ جسے آپ امن پسند ملک کہتے ہیں، اس کا اصل چہرہ کیا ہے، یہاں پر اقلیتوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، آر ایس ایس کا نظریہ کیا ہے، بی جے پی کا کیا نظریہ ہے، ہندوتوا کیا ہے، اکھنڈ بھارت کیا ہے۔ یہ ساری باتیں عمران خان نے اقوام متحدہ میں بتائی، مودی کو ہٹلر کے ساتھ تنبیہ دی اور دنیا کو بتایا کہ یہ وہی مودی ہے جس نے گجرات میں 2000 مسلمانوں کا قتل عام کیا تھا، یہ وہی مودی ہے جس پر امریکہ میں داخلے پر پابندی تھی، اس کا نام دہشت گردوں کی لسٹ میں تھا۔ تب سے لے کر اب تک دنیا کے ہر بڑے لیڈر کے ساتھ بیٹھ کر عمران خان نے یہ سارے بھارت کے پول کھولے۔ اس کے بعد سے اب تک بھارت کے خلاف جو انٹرنیشنل رپورٹس آئیں، بھارت کو دہشت گرد کہا گیا، پاکستان نے ڈوزیئر جمع کرائے اقوام متحدہ میں، یورپین یونین میں، اور ایسے ثبوت دیے جن کی تردید ممکن نہیں تھی۔ افغانستان میں بھارت کے دہشت گردی کے کتنے کیمپس ہیں، کیسے یہ داعش، ٹی ٹی پی، بی ایل اے کو فنڈنگ کرتے ہیں، کیسے ان کو ٹریننگ دیتے ہیں، کیسے پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات کرواتے ہیں۔ یورپین یونین کی طرف سے رپورٹس آئیں، امریکہ نے رپورٹس دیں کہ بھارت سے جتنی ٹیرر فائنینسنگ ہو رہی ہے اتنی پوری دنیا سے نہیں ہوتی، جتنی منی لانڈرنگ بھارت سے ہو رہی ہے اتنی پوری دنیا میں نہیں ہوتی۔ آج پوری دنیا بھارت کو دہشت گرد کہہ رہی ہے، پاکستان کو امن پسند کہہ رہی ہے۔ 2.5 سال پہلے جہاں پاکستان کھڑا ہوتا تھا، آج وہاں بھارت کھڑا ہوا ہے۔ پھر 27 فروری کے واقعے نے تو پوری دنیا کو بتا دیا کہ بھارت تو کاغذی شیر ہے، اور پھر پوری دنیا نے یہ بھی دیکھا کہ الٹا یہ ابھینندن کو ایوارڈ دے رہے ہیں، کس طرح سے یہ جھوٹ بولتے ہیں۔ پھر ای یو ڈس انفو لیب کی رپورٹ نے بتا دیا کہ کس طرح سے یہ یورپین یونین کو 15 سالوں سے بے وقوف بنا رہے ہیں، پاکستان کے خلاف فیک پروپیگینڈاز کرتے ہیں۔ اور آج جس طرح سے پہلے دنیا کے میڈیا آؤٹلیٹس ان کی خبروں کو ایز اٹ از چلاتے تھے، آج ان کی خبروں پر کوئی یقین نہیں کرتا۔ اور ابھی حال ہی میں جو اقوام متحدہ کے 24 ممالک کے ایکسپرٹس کی ٹیم آئی کشمیر میں، اور انہوں نے یہاں کا دورہ کرنے کے بعد بھارت کے لیے جو ریمارکس دیے، تو یہ سب کچھ پاکستان کی بہت بڑی فتح ہے۔ بھارت اور پاکستان کے درمیان جو کشیدگی ہے، یہ پچھلے 70 سالوں سے پاکستان کے لیے نقصان دہ تھی، ابھی یہ ان 2.5 سالوں سے بھارت کے لیے نقصان دہ ہے۔ پھر چین نے جو بھارت کو گردن سے پکڑ لیا تھا، اس کے پیچھے پاکستانی انٹیلیجنس تھی، یہ پوری دنیا کا ماننا ہے۔ تو چین نے تو جو کچھ منوانا تھا وہ بھارت سے منوا لیا ہے، آگے بھی جو اس کے اہداف ہیں وہ بھی پورے کر لے گا، سی پیک کو وہ محفوظ کر چکا ہے۔ تو یہ سب وجوہات تھی جن کی وجہ سے بھارت نے پاکستان سے دوستی کا ہاتھ بڑھایا۔ امریکہ نے کیوں دباؤ ڈالا؟ کیونکہ امریکہ خاص طور پر جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن انسانی حقوق کی بہت باتیں کرتی ہے، اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو کشمیر میں جس طرح سے عمران خان نے ایکسپوز کر دیا ہے، تو اب امریکہ بھارت کا ساتھ کیسے دے؟ پھر تو پوری دنیا جو بائیڈن کی دوغلی پالیسیوں پر تھو تھو کرے گی۔ تو جو بائیڈن مودی کو اس طرح سے کھلی چھوٹ نہیں دے گا جس طرح سے ٹرمپ نے دی ہوئی تھی، لیکن مودی جو کچھ کرتا جا رہا تھا اس سے تو پاکستان فتح کے قریب ہوتا جا رہا تھا۔ ادھر سے مودی، ادھر سے عمران خان اور باجوہ کی جوڑی، یہ تو پاکستان کو فتح کے قریب لا کر کھڑا کر رہی تھی، لیکن جو بائیڈن تو بہت سمجھدار ہے۔ اب آپ خود اندازہ لگائیں کہ جو بائیڈن بھارت کا ساتھ دے رہا ہے یا پاکستان کا۔ لیکن ہماری اسٹیبلشمنٹ نے بھی کچی گولیاں نہیں کھیلی ہوئی۔ اگر تو بھارت ہمارے ساتھ بیٹھتا ہے ٹیبل پر اور کشمیر کا مسئلہ حل کرتا ہے، تو پھر تو بہت اچھی بات ہے۔ جو بھی فیصلہ ہوتا ہے وہ مسئلہ حل ہو، خطے میں امن آئے اور یہ دشمنی ختم ہو، یہ تو ہم سب چاہتے ہیں۔ لیکن ہمیں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ کیا ہم بھارت کے ہتھ کنڈے میں تو نہیں آ رہے۔
क्योंकि हर बार जंग के मैदान में हम जीत जाते हैं और फिर टेबल पर बैठकर हम शिकस्त तस्लीम कर लेते हैं। कारगिल में क्या हुआ था? करप्ट हुक्मरानों को हम पकड़ लेते हैं गर्दन से, एहतसाब की बात करते हैं, और जब वो पैसे देने का वक्त आता है तो वो हमें कहते हैं कि हम अपना मुंह बंद रखेंगे, आप बस हमें जाने दें, हम फिर कभी सियासत में मुदाखलत नहीं करेंगे, तो हम उनको जाने दे देते हैं। तो क्या हम फिर से यही गलती तो नहीं कर रहे? क्योंकि अब तो हम भारत को बुरी तरह से बर्बाद कर चुके हैं, बेनकाब कर चुके हैं। अब तो हम फतह के बहुत करीब हैं और हमने भारत से एहतजाज ही इसी बात पे किया था कि जब तक कश्मीरियों को इंसाफ नहीं मिलता हम आपके साथ बात नहीं करेंगे। तो क्या कश्मीरियों को इंसाफ मिल गया है या भारत ने यकीन दहानी करा दी है कि वो इस मसले को हल करेगा टेबल पर बैठ के? अगर नहीं तो फिर हमने एहतजाज ही क्यों किया था? नाजरीन, आपका इस सब के बारे में क्या कहना है? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने, और हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर करके अपने सोशल अकाउंट्स पर शेयर करके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं।